अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने एक औरत देखी जहन्नम के अंदर, अल्लाह अकबर, जिसके दोनों हाथ पांव को उसके सर से बांध दिया गया है, हाथ पांव को उसके सर से बांध दिया गया है और वो जहन्नम में लटकी हुई है। सैयदा ने पूछा बाबा ऐसा क्यों? तो आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब वो जनाबत से, हैज़ो निफास से पाक होती थी तो वो गुस्ल नहीं करती थी। अब मैं यहाँ कुछ नहीं कहना चाहता, बहनें बेटियां माएँ सब है, लेकिन सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि मुफ्ती साहब किबला हुजूर मुहक्किक के मसाइल जदीदा से आपने मसाइल पूछे हैं। सिर्फ हया के पर्दे में इतना कहना चाहता हूँ कि 7 दिन तक इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं। जैसे ही नापाकी के अय्याम ख़त्म हो जाए, औरतों को चाहिए वो गुस्ल करे और गुस्ल करके नमाज शुरू कर दे। बच्चे की विलादत के बाद 40 दिन तक इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं। जैसे ही नापाकी के दिन ख़त्म हो जाए, गुस्ल करो और नमाज शुरू कर दो। ये हमारे इलाके में नासिक से लेके बुरहानपुर तक ये जितना पट्टा है और फिर उधर दक्कन का पट्टा, इस तरफ ये देखा जा रहा है, सुना जाता है कि औरतें पाक होने के बाद भी, नापाकी के अय्याम खत्म होने के बाद भी, बच्चे की विलादत के बाद चिल्ले का इंतजार करती रहती है, 40 दिन का इंतजार करती रहती है, नमाज शुरू नहीं करती, रोजे छोड़ती रहती है। ऐसी औरतों के लिए वईद है ये कि उनके बालों से उनको बांधकर जहन्नम में लटकाया जाएगा। इसलिए खातून जन्नत की कनीजों, ये मसला मैं बहुत ओपन बयान नहीं कर सकता, आप निहाई तकद्दुस मांग है हमारे लिए, लेकिन हक बयान करने में अल्लाह रसूल ने हया से मना फरमाया है। इसलिए मैंने जितना हो सका हया के पर्दे में अर्ज कर दिया। यहाँ आलिमा मौजूद है, मुअल्लिमात मौजूद है, तफसीलात आप उनसे मालूम कर लो। मगर याद रखो, जब नापाकी के दिन खत्म हो जाए, गुस्ल करने में ताखीर करने पर हुजूर ने वईद बयान फरमाई है कि बालों से बांध कर हाथ और पैर को जहन्नम में लटकाया जाएगा। और फिर उसी के साथ साथ जब जनाबत की गुस्ल की हाजत हो तो भी बहुत देर तक, 11 बजे तक, 12 बजे तक, आधे आधे दिन तक उसी हालत में न रहो, बल्कि जितनी जल्दी हो सके गुस्ल कर लिया जाए। क्योंकि जहां जनाबत वाले मर्द और औरतें रहते हैं वहां अल्लाह की रहमत के फरिश्ते नहीं आते, इसका ख्याल करें। फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 5वीं औरत जहन्नम में देखी गई। आका इरशाद फरमाते हैं, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5वीं औरत जो जहन्नम में देखी गई, उसका चेहरा खिंजीर की तरह था और उसका पूरा जिस्म गधे की तरह था। चेहरा सूअर की तरह, जिस्म गधे की तरह, और वो जहन्नम के अंदर लटकी हुई है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम, अल्लाहु अकबर, जरा गौर तो करो मेरी बहनों, अल्लाह के रसूल जहन्नम का मुशाहिदा करके सैयदाए कायनात और मौला अली के सामने बयान फरमा रहे हैं। और बहुत कम रिवायतें ऐसी जिसको सैयदा ने रिवायत किया है, जो रिवायत में पढ़ो इसको सैयदाए कायनात ने भी रिवायत किया, मौला अली ने भी रिवायत किया। थोड़ा तसव्वुर करो मेरी बहनों, आका फरमा रहे एक औरत जहन्नम में देखी गई जिसका मुंह सूअर की तरह था, जिस्म गधे की तरह था। उस वक्त मेरे आका अलैहिस्सलाम से सैयदा ने पूछा, बाबा जान आखिर उसका ये हाल क्यों था, ये हाल होने की वजह क्या थी? तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 2 चीजों की वजह से। जिसका मुंह सूअर की तरह, जिस्म गधे की तरह था, वो औरत में 2 गुनाह थे, वो 2 गुनाह करती थी। नंबर 1 झूठ बोलती थी, नंबर 2 चुगली करती थी। एक तो झूठ बोलना, नंबर 2 चुगली करना। आज तो औरतें झूठ बोलने को गुनाह ही नहीं समझती, ऐसा लगता है जैसे झूठ पर औरतों ने डबल PhD कर ली है। ये हालात है औरतों का, खवातीन का। हालांकि मर्द भी झूठ बोलते हैं, झूठ तो बल्कि आम ही हो गया है। अल्लाह अकबर, सोचो ये दुनिया में हमेशा नहीं रहना। अल्लाह की बंदियों, सूअर जैसा मुंह होगा झूठ की वजह से, गधे जैसा जिस्म होगा। ये मजहब इस्लाम की तालीम है। अल्लाह के रसूल, झूठ ना बोलो, झूठ से कितना बड़ा नुकसान है। अल्लाह अकबर, यहां तक फरमाया कि मोमिन झूठ नहीं बोलता, ये तो मुनाफिक की निशानी है। झूठ ना बोलो, अपने बच्चों को भी झूठ से बचाओ। और एक बात ये भी याद रखना, 95% लोग झूठ इसलिए बोलते हैं बंदों की नाराजगी से बचने के लिए। मैं कहता हूं 1000 नाराजगियां मोल ले लो, अल्लाह को नाराज मत करो, अल्लाह को राजी रखो। और दूसरी चीज चुगली, चुगली भी बड़ी खतर। चुगली का मतलब क्या? चुगली किसे कहते हैं? चुगली का मतलब इधर की बात उधर लगाना।
آج سے 50 سال پہلے تک کے لوگ کہتے تھے عورتیں چگل خوری کرتی ہے، لیکن اب تو مرد بھی چگل خور ہو گئے، اللہ ماشاءاللہ، ادھر کی بات ادھر لگانا، ادھر کی بات ادھر لگانا، یہ چگلی ہے چگلی۔ اگر چگلی سے آدمی بچ جائے، چگلی سے انسان بچ جائے تو دنیا کے 90% جھگڑے ختم ہو جائے، گھر کے جھگڑے، محلے کے جھگڑے، سارے جھگڑے ختم ہو جائے۔ یہ جھگڑے چگلی کی وجہ سے، ادھر کی بات ادھر، ساس کی بات جٹھانی تک، جٹھانی کی بات دیورانی تک، دیورانی کی بات فلاں تک، ننن تک، یہ سب چیزیں ہوتی ہیں اور یہ جھگڑے اس میں ہوتے ہیں۔ پھر یہ چگل خوریاں کبھی کبھی طلاق تک کی نوبت لے جاتے ہیں، اس لیے چگلی سے بچو۔ ایک بات ہے امام غزالی نے لکھی ہے، میں عرض کر دوں، سن لے، اللہ اکبر۔ جب یوسف علیہ السلام کے بھائی یوسف علیہ السلام کو مار پیٹ کر کنویں میں ڈال دیے اور ان کا کرتا اتار لیا، بکری کے خون میں بہا کر، بکری کے خون میں بھگا کر کے روتے پیٹتے آئے اور اپنے بابا سے کہا بابا بابا یوسف کو بھیڑیا کھا گیا، اور ثبوت کے طور پہ ایک بھیڑیا بھی پکڑ لائے۔ امام غزالی لکھ رہے ہیں اپنی تفسیر میں کہ ثبوت کے طور پہ کتنے لوگ جو ہے وہ کیسی کیسی سازشیں کرتے ہیں۔ بکری کے خون میں کرتا ڈبو لیا اور بھیڑیا بھی پکڑ لیا، ثبوت کے طور پہ کہ کتنا پکا ثبوت ہے۔ یعقوب تو اللہ کے نبی تھے علیہ السلام، تو بہرحال جب وہ کرتا پیش کیا تو کرتا آپ نے دیکھا، تو دیکھو جب انسان غلطی کرتا ہے تو کوئی نہ کوئی پوائنٹ چھوڑ ہی دیتا ہے، تو کرتا دیکھا تو یعقوب علیہ السلام ہنسنے لگے روتے روتے، کہا کتنا ہوشیار بھیڑیا تھا کہ پورا یوسف کھا گیا، اور کرتا جیسا کہ ویسا ہی۔ بھئی جب جانور کسی انسان کو کھائے گا تو پہلے کرتا پھاڑے گا نا، تو کرتا تو جیسا کہ ویسا ہی ہے، اور پورا انسان کھا گیا، کیسا ہوشیار بھیڑیا تھا۔ تو کہنے لگے بابا یہی بھیڑیا تھا، یہ کھڑا، اس کو ہم پکڑ کے لائے۔ تو حضرت یعقوب نے روتے ہوئے کہا او بھیڑیے، میرے یوسف کو، خوبصورت یوسف کو کھانا تجھے کیسے گوارا ہو گیا، تو نے کیسے کھا لیا؟ تو چونکہ نبی تھے نا یعقوب علیہ السلام، تو بھیڑیے نے نبی سے بات کی، اور بھیڑیے نے کہا اللہ کے نبی، آپ کا یوسف صدیق بھی نبی ہے، اور اللہ نے جانوروں پہ حرام کیا ہے نبی کو کھانا، میں نبی کو کیسے کھا سکتا ہوں؟ میں نے نہیں کھایا، انہوں نے میرے ساتھ چیٹنگ کی ہے، یہ مجھے زبردستی پکڑ کے لائے، میں تو اپنے دودھ شریک بھائی کو ڈھونڈنے نکلا ہوں اور یہ مجھے پکڑ کر کے لائے۔ تو تب حضرت یعقوب نے کہا بتاؤ میرا یوسف کہاں ہے؟ کہا میں جانتا ہوں مگر بتاؤں گا نہیں۔ کہا کیوں نہیں بتائے گا؟ کہا بتاؤں گا تو چگلی ہو جائے گی، اور میں چگلی نہیں کرنا چاہتا، چگلی ہو جائے گی اور میں چگلی نہیں کرنا چاہتا۔ امام غزالی فرماتے ہیں وہ بھیڑیا ہو کر چگلی سے بچا، اللہ کو اس کی یادہ اتنی پسند آئی کہ قیامت کے دن وہ بھیڑیا جنت میں داخل کیا جائے۔ میری بہنوں سوچو، اگر بھیڑیا چگلی سے بچ جائے تو امام غزالی لکھ رہے ہیں کہ وہ بھیڑیا جنت میں جائے گا۔ سوچو تو صحیح، اندازہ تو فرمائے، جیسے اصحاب کہف کا کتا جنت میں جائے گا، حضور علیہ السلام کی اونٹنی جنت میں جائے گی، اسی طرح سے وہ بھیڑیا بھی جو وہ جنت میں جائے گا۔ اللہ اکبر۔ تو میری بہنوں چگلی سے بچو۔